बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन, इज़्ज़त एक ऐसी चीज़ का नाम है जिसका हर कोई तलबगार होता है। इस माशरे में, इस दुनिया में हर इंसान चाहता है कि इसको इज़्ज़त दी जाए, इज़्ज़त मिले, लेकिन इज़्ज़त किसी को प्रेशराइज़ करके हासिल नहीं की जाती। ये एक ऐसी कमाई है या एक ऐसी दौलत है जिसके पास होगा वही बांटेगा, और ये कमाई इज़्ज़त जो उसी से जाती है जो इज़्ज़त देने के काबिल होता है, जो इज़्ज़त को बांट सकता है। इसी पैगाम के साथ हम शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम। और आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, फ़ख्र रोपेड़ी डिस्ट्रिक्ट गुजरात से उनका तल्लक है। और अगर हम बात करें उनके ख़ानदान की, तो ख़ानदान में मेजॉरिटी जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट से मंसलिक होने की वजह से उनका जो डेरा है वो मास्टर बरादरान के नाम से फ़ेमस है। उनके बड़े भाई चौधरी फ़हीम सरवर जो हैं वो ककराली यूनियन कौंसिल के चेयरमैन भी रहे हैं। वबस्तगी की अगर हम बात करें तो मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी वबस्तगी रही है, लेकिन वो बात माजी की है। अब चूँकि वो चौधरी बरादरान के साथ उनका तल्लक है, चौधरी बरादरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने हैं, तो ड्यू टू दैट ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही हिस्सा बनेंगे। इसी तरह अगर हम बात करें उनकी शख्सियत की, तो शख्सियत में समाजत में एक अहम रोल, सियासत में एक ऐसा मकाम जिसमें मैं समझती हूँ कि कुवैत में बिज़नेस के अतबार से अपनी ही फैक्ट्रीज़ का होना एक ऐसे अमल, एक ऐसा बिज़नेस जिसकी वजह से शख्सियत और ज़्यादा निखरती है और बनती है। अपने पाकिस्तान में, अपने इलाके में, गुजरात में, रुपेरी में समाजी सतह पर ऐसे काम जो अवामुन्नास की बेहतरी के लिए हैं वो भी करते हैं। मेरी मुराद चौधरी शाहीन सरवर साहब हैं, जो मारूफ बिजनेसमैन भी हैं, सियासी समाजी शख्सियत भी हैं और बड़ी टैलेंटेड शख्सियत हैं जिन्होंने अपने इलाके का नाम रोशन किया। कहाँ से उन्होंने एजुकेशन हासिल करने के बाद कुवैत गए। कुवैत में उन्होंने एक अपनी जॉब से आगाज़ किया और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त एक कामयाब बिजनेसमैन में उनका शुमार होता है। तो आइए नाज़रीन, जिस तरह से डी नोटिफाई किया गया डिवीज़न गुजरात को, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा से गुजरात को डिवीज़न बना दिया गया है, इसी तरह से हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चौधरी बरादरान के आने का और मरकज़ी किरदार बनना चौधरी परवेज़ इलाही का, इस पर वो क्या राय देंगे। और चौधरी परवेज़ इलाही जो वज़ीर आला पंजाब रहे, तो उन्होंने इनके इलाके को स्पेशली किस तरह से डिलीवर किया, इस पर भी बात करेंगे। फ़हीम सरवर साहब जब चेयरमैन रहे तो उन्होंने किस तरह से अपनी खिदमत पेश की, इस पर भी बात करेंगे। तो आइए नाजरीन, आपकी मुलाकात चौधरी शाहीन सरवर साहब से करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ सिस्टर, आप कैसी हैं? ठीक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपका मशकूर व ममनून हूँ कि आप मेरे पास तशरीफ़ लाई हैं। जी जी, बहुत बहुत सिस्टर शुक्रिया। और दूसरा मलक मुबशर साहब का भी मशकूर व ममनून हूँ कि वो भी आपके साथ में आए हैं। जी जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। सवाल मेरा आपके साथ ये है कि एक आम इंसान से एक कामयाब बिजनेसमैन, एक कामयाब सियासतदान, एक कामयाब समाजी शख्सियत का सफ़र स्टेप बाय स्टेप जो आपने हासिल किया, बचपन से जवानी तक का सफ़र कैसा गुजरा आपका? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वालिद साहब जो कि इस दुनिया फ़ानी में अभी नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। आमीन जी। तो वो हमारे डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर थे। हमारे वालिद साहब ने हमारी परवरिश बहुत अच्छे तरीके से की है, और मैं तो समझता हूँ हर बाप को ऐसी अपनी औलाद की परवरिश करनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वालिद साहब ने शुरू से, मैं वालिद साहब के साथ में रहा हूँ। दूसरे भाई भी थे, लेकिन वालिद साहब जहाँ पर भी उनका चल जाते थे अल्हम्दुलिल्लाह एज ए, पहले हेड मास्टर साहब थे उधर प्रिंसिपल फालिया में, मैं उनके साथ रहा हूँ। उसके बाद जामिया स्कूल गुजरात में साथ रहा हूँ, मैं वालिद साहब के साथ भी रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहुत अच्छी हमारे सब भाइयों की परवरिश की है। तो अल्लाह के फजल और करम से मैट्रिक मैंने 91 में किया था। उसके बाद 91 से 96 तक मैं उधर रसूल कॉलेज में पढ़ता रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह उधर DA किया, डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग। फिर उसके बाद बीटेक बेस और बीटेक ऑनर भी किया अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मेरे भाई थे चौधरी फ़हीम सरवर साहब, चेयरमैन से जो अभी, जी जी, तो उन्होंने मुझे, वो कुवैत में थे तो उन्होंने मुझे बुलाया कुवैत में अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद फिर मैंने उधर जॉब स्टार्ट की, एज ए फोरमैन पहले स्टार्ट की। उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह 1 ईयर के बाद फिर एज ए इंजीनियर माशाल्लाह। तो उसके बाद फिर आस्ता आस्ता दोनों भाइयों ने मेहनत की और अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक कंपनी बना ली। तो अभी हमारी उधर एक कंपनी है, तो अल्लाह के फजल और करम से अच्छा निज़ाम चल रहा है। तो शुक्र है उस मालिक की ज़ात का। जिस तरह से आपने बात की कि आपने ग्रास रूट लेवल से मेहनत की, खानदानी लेगेसी में खिदमत खल्क का जज्बा फ़हीम सरवर साहब के अंदर भी था, आपके अंदर किस तरह से डेवलप हुआ? असल बात यह है कि हमारे वालिद साहब जो है ना,
انہوں نے ہمیں وہ بھی خدمت خلق کا ان کا میں بھی جذبہ تھا، مدرسوں میں بھی خدمت کرتے تھے، مسجدوں میں بھی کرتے تھے، درس گاہوں میں بھی الحمدللہ ماشاءاللہ. تو ان کا جذبہ تھا، وہی خدمت خلق کرتے تھے، انہیں کے نقش قدم پر ہم بھی چل رہے ہیں الحمدللہ. ان جیسے تو ہم کبھی نہیں بن سکتے جس طرح ہمارے والد صاحب تھے، اور الحمدللہ ہم بھائی 4 بھائی ہیں. ہمارے بڑے بھائی کا نام ہے چودھری ندیم سرور، اس کے بعد ہیں چودھری وسیم سرور، اس کے بعد چیئرمین چودھری فہیم سرور، اس کے بعد میں چھوٹا ہوں سب سے، میرا نام ہے چودھری شہین سرور. تو الحمدللہ وہ ایسا ہے کہ والد صاحب نے خدمت خلق کرتے تھے، ان کے نقش قدم پر ہم بھی چل رہے ہیں اللہ کے فضل سے. اور جتنا ہو سکتا ہے غریب عوام کی، غریب دوستوں کی، غریب بھائیوں کی اپنی استطاعت کے مطابق خدمت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ باذن اللہ کرتے رہیں گے. میں گیا تھا خانہ کعبہ میں بھی جا کے میں نے یہی دعا کی ہے کہ اللہ مجھے وافر پیسہ عطا کرنا، مجھے اپنی ذات کے لیے نہیں عطا کرنا، مجھے وافر پیسہ غریب عوام، غریب دوستوں، غریب بھائیوں، غریب بچوں اور غریب رشتہ داروں کے لیے عطا کرنا. تو الحمدللہ یہی دعا ہے، اور جتنی ہو سکتی ہے ہم الحمدللہ خدمت کر رہے ہیں. بہت اچھی بات سر. جس طرح سے سر آپ مسلم لیگ نون کے ساتھ آپ کی وابستگی تھی، اور چودھری عابد رضا کوٹلہ جو ہیں ان کے ساتھ آپ کا ایک ریلیشن تھا، آپ یونین کونسل کا کرالی سے فہیم سرور صاحب جو ہیں وہ چیئرمین بھی بنے جو سٹل ہیں، تو آپ کس طرح سے جو ہے پرویز لائی صاحب کے ساتھیوں میں آپ کا شمار ہوا، اور آپ کاف لیگ یا ابھی جو پی ٹی آئی بنی ہے ریسنٹلی، کس طرح سے آپ اس میں شامل ہوئے؟ اصل بات یہ کہ ہمارے والد صاحب جو تھے نا ان کا بہت زیادہ اچھے تعلق تھے ضیاءاللہ خاندان سے. جی. تو وہ ہمارے والد صاحب کا چودھری مالک صاحب ہیں جو عابد رضا صاحب کے والد صاحب ہیں، ان سے بھی بہت اچھے تعلق تھے. تو پہلے تو وہ ضیاءاللہ خاندان ہے جو وہی تھے نا سیاست میں، اس وجہ سے ہمارے والد صاحب کا بہت اچھے تعلق تھے. اس کے بعد پھر عابد رضا صاحب ہمارے بھائی ہیں، میرے بھائی ہیں، ان کے بھائی بھی جو ہے وہ بھی میرے بھائی ہیں الحمدللہ. تو ان کے ساتھ میں کوئی ایسا ہمارا کوئی ذاتی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے الحمدللہ. تو سیاسی بھائی جان فہیم ہیں، انہوں نے یہی ڈیسیژن لیا چیئرمین صاحب نے کہ کاف لیگ جو ہے وہ بہتر رہے گی ہمارے لیے. ادھر علاقائی طور پر بھی جو کام ہم نے کروانے ہیں، یا ان کے ساتھ میں جو ہماری بات ہوئی تھی کہ ہم صرف کام چاہتے ہیں، غریب باپ کی خدمت چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنا حق ملے. بالکل. تو اللہ کے فضل سے انہوں نے ہمارے ساتھ پرامز کیا بھائی جان فہیم سے کے ساتھ میں، چیئرمین صاحب کے ساتھ میں. تو بھائی جان نے بولا کہ ہم نے شمولیت کرنی ہے جی کاف لیگ میں. تو میرے بڑے بھائی ہیں، میں اپنے بڑے بھائیوں کے سامنے کوئی بات نہیں کر سکتا، جو بھی حکم ہے ان کا تسلیم کرتا ہوں الحمدللہ. تو میں نے ان کو بولا ٹھیک ہے، باقی جو بات کی جائے عابد رضا صاحب کی، وہ آج بھی میرے بھائی ہیں، کل بھی میرے بھائی ہیں الحمدللہ، ہم ان کے تابع دار ہیں. تو سیاسی اختلافات تو بھائیوں میں بھی ہوتے ہیں. جی بالکل ایسے ہی. تو یہی اختلاف ہے، باقی تو کوئی ایسا الحمدللہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اور اس کے بعد جو الحمدللہ ابھی جو پتہ چلا ہے کہ وہ کاف لیگ والے جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں ضم ہو گئے، تو ان کو بہت پہلے چلے جانا چاہیے تھا. تو وہ تو ابھی گئے ہیں، تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں بہت اچھا ہوا ہے. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک اچھے انسان ہیں، اچھے لیڈر ہیں، اور ہمارے ملک کے لیے بہت اچھے ہیں، بیسٹ ہیں. اور ہمارے ملک کے لیے وہ جان بھی قربان کرنا چاہتے ہیں، وہ دریغ نہیں کریں گے. تو انشاءاللہ باذن اللہ ہمارے بھائی جو ہے فہیم سرور صاحب نے کاف لیگ میں جو شمولیت کی ہے، تو ہم اپنے بھائی کے ساتھ شانہ بشانہ ہے. اور پی ٹی آئی میں جائیں، چاہے کسی بھی جماعت میں چلے جائیں، کاف لیگ والے یا تو جو بھائی ہمارے چیئرمین فہیم سرور صاحب نے اگر جماعت جوائن کرنی ہے پی ٹی آئی، کاف لیگ سے پی ٹی آئی میں چلے گئے، تو الحمدللہ میں بھی اپنے بھائیوں کے ساتھ میں ہوں، ان کے ساتھ میں انشاءاللہ شانہ بشانہ چلیں گے اللہ کے فضل سے انشاءاللہ. جب پرویز لائی صاحب جب منسٹر رہے ہیں پنجاب کے، تو کس طرح سے انہوں نے آپ کی ڈلیور کیا آپ کے علاقے کے لیے؟ چونکہ آپ کا علاقہ ایسا ہے جو کافی سالوں سے نگلیکٹ ہوا تھا، روڈ کی کنسٹرکشنز نہیں ہیں، کافی معاملات ایسے تھے، کافی پرابلمس تھے، ایشوز تھے. کاف لیگ نے سر جب یہ کاف لیگ تھی، اب تو چلیں کل سے پی ٹی آئی کا مرکزی کردار جو ہیں وہ یہی ہیں، تو کس طرح سے انہوں نے اپنا فرض نبھایا؟ الحمدللہ پرویز لائی صاحب نے جو کام سٹارٹ کروائے تھے جب وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، تو انہوں نے روڈوں کے بھی کام شروع کروائے ہیں، اور کافی اچھے کام انہوں نے شروع کروائے ہیں الحمدللہ. تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ باذن اللہ نیکسٹ بھی وہ آئیں تو اللہ کے فضل سے صحیح ہوگا انشاءاللہ باذن اللہ، اللہ خیر کرے گا. اچھے انسان ہیں پرویز لائی صاحب بھی. آپ کے خاندان کو فخر روپیری کا جو ٹائٹل دیا جاتا ہے، اس ٹائٹل میں سب سے زیادہ ایفرٹ جس کو کہا جاتا ہے نا، محنت، وہ کس شخصیت کی تھی؟ آپ کے والد گرامی کی، آپ کے گرینڈ فادر کی، یا آپ کے بھائیوں کی؟ سر میں یہ ہے کہ ہمارے والد صاحب کی تھی،
अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारे वालिद साहब जो है वो अपने, ये हमारा गांव रुपेरी है, और हमें भी समझाते रहते थे कि हमने रुपेरी की इधर जो है मिट्टी में जाना है, तो रुपेरी के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप रुपेरी के लिए जो कर सकते हैं वो करना है आपने। तो हमारे वालिद साहब जो है वो भी रुपेरी के लिए ही सोचते थे कि पहले फर्स्ट रुपेरी है, उसके बाद फिर दूसरा गांव है, पर दूसरे सिटी है या जो भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वालिद साहब की वजह से हम भी हैं, तो और हमारे वालिद साहब भी जो है वही करते उन्हीं हैं। की एफर्ट थी, जी उन्हीं की एफर्ट थी, उन्हीं के सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह, और हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चल रहे हैं और चलेंगे भी इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह, और जितना हो सकेगा इंशाल्लाह अपनी आवाम के लिए करेंगे इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह। गुड। सर, गुजरात का डिवीजन बनना, डिवीजन बनने के बाद डी नोटिफाई होना, डी नोटिफिकेशन के बाद कल से दोबारा इसका बहाल हो जाना डिवीजन, इसको आपकी समझ से देखते हैं, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा अल्हम्दुलिल्लाह। गुजरात को डिवीजन होना चाहिए था, तो बहुत अच्छा फैसला है अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आपको क्या लगता है कि पीटीआई के जो नज़रियाती लोग हैं यहाँ, जो ग्रास रूट लेवल से काम कर रहे थे, चौधरी बरादरान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जम होना, उनका रद्द अमल कैसा होगा? क्या आपको लगता है कि NA 71 का जो इलेक्शन है, मूसा अलाई साहब जो है वो पुरजोर क़यादत के साथ विन करेंगे? ये कोई ज़रूरी नहीं है कि मूसा अलाई साहब ही जो हैं वो पीटीआई में आएंगे। अभी जो हमारे पीछे MNA थे चौधरी इलियास साहब, जी जी, वो भी हैं, और पीटीआई के और MPA भी हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि मूसा अलाई साहब जो है वो मूसा अलाई साहब को टिकट मिले। जी जी, मिल जाएगी अगर तो वेरी बेस्ट है, इंशाल्लाह हम साथ में हैं। तो ये तो देखना पड़ेगा पार्टी क्या करती है, पीटीआई क्या करती है, अभी किसको टिकट मिलता है। जिसको टिकट मिलेगा इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह हम उनके साथ में होंगे अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह। तो मूसा अलाई को मिलेगा तो मूसा अलाई के साथ में है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर जिसको भी मिलेगा टिकट न इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह तहरीक इंसाफ का, हम उसके साथ मिलेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल सही। सर, सियासी नुक्ता नज़र से चूँकि जज्बा खिदमत खल्क होता है, आपने जिस तरह से आपने ख़ानदानी लेगेसी की बात की, आपके वालिद ग्रामी की एफर्ट, आपके भाई की एफर्ट, फ़हीम सरवर साहब जब चेयरमैन रहे यूनियन कौंसिल ककराली के, आपने अपनी यूसी में कौन कौन से तरक्याती काम करवाए? अल्हम्दुलिल्लाह फ़हीम सरवर साहब ने अपनी जेब से, मैंने और दोनों भाइयों ने मिल के अल्हम्दुलिल्लाह ये रुपेरी में जितनी गलियाँ नालियाँ थी उधर भी काम करवाए हैं। ये सान में अल्हम्दुलिल्लाह जनाजा गाह में हमने बनवाया है, जनाजा गाह में कंक्रीट करवाई है। सान में काफ़ी गलियाँ नालियाँ ख़राब थी, वो भी काम करवाया। अपनी जेब से हम दोनों भाइयों ने काम करवाए हैं। कुछ हमें ग्रांट मिली थी, वो भी काम करवाए हैं। उसके बाद जो काम रुक गए थे अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन साहब ने और मैंने मिल के अल्हम्दुलिल्लाह ये गलियों नालियों के सारे काम करवाए हैं। और जितना हो सका है गरीब आवाम की भी सोचते रहे हैं, गरीब दोस्तों को भी मिलते रहे, उनका भी जितना हो सकता था अपनी इस्तात के मुताबिक दोनों भाई जो है खिदमत करते रहे हैं और करते रहेंगे। और हमारे भाई चौधरी वसीम सरवर साहब हैं, वो भी हमारे साथ में अल्हम्दुलिल्लाह वो भी खिदमत कर रहे हैं। चौधरी नदीम सरवर साहब वो भी साथ में मिल के खिदमत कर रहे हैं, गाँव को भी कर रहे हैं, गाँव के साथ में जो और दूसरे गांव के लोग हैं उनकी भी खिदमत कर रहे हैं। और गलियाँ नालियाँ तकरीबन हमने यूसी ककरार की मोस्टली जो है चेयरमैन साहब ने कंप्लीट करवा दिए है काम। तो मेरे ख्याल में कोई काम रह नहीं गया, जितने काम थे अल्हम्दुलिल्लाह गलियों नालियों के जो चेयरमैन साहब ने अपनी खुद जेब से अपनी मदद आपके तहत जेब से, मैंने, भाईजान फ़हीम ने, चौधरी वसीम सरवर साहब ने, दूसरे बड़े भाइयों ने, मास्टर बरादरान ने, सब ने मिल के अल्हम्दुलिल्लाह गली नाली के सारे काम करवाए हैं। गुड जी सर, जिस तरह से स्पोर्ट्स होती हैं, मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम्स होते हैं हमारे इलाकों में पंजाब के लिहाज से या गेम्स के हवाले से, तो किस तरह से सर आप जाते हैं मेहमान हसूसी के तौर पर और लोगों को किस तरह ट्राइब्यूट पेश करते हैं या उनकी हौसला अफजाई, जिस दूसरे लफ्ज़ों में अप्रिशिएट करना, किस तरह आप अपना रोल अदा कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद भी एक प्लेयर रहा हूँ, क्रिकेट खेलता रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा प्लेयर था, अच्छी क्रिकेट खेली है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब ग्राउंड में जाता हूँ, बच्चों को देखता हूँ चौके छक्के लगाते, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एंजॉय करता हूँ। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छी बात है कि आज का दौर जो जा रहा है इसमें बच्चों का जो रुझान है ना वो पढ़ाई की तरफ और खेल कूद की तरफ है अल्हम्दुलिल्लाह, ना कि किसी दूसरे बुरे कामों की तरफ। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अच्छा काम है और मैं जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, इनवाइट करते हैं और जितनी होती है अपनी उस्ताद के मुताबिक उनकी खिदमत भी करता हूँ, उनके साथ में बात भी करता हूँ, उनको समझाता हूँ ये खेलना अच्छी बात है, पढ़ाई भी साथ में किया करो। चलो ये तो अच्छी बात है कि किसी बुरी कामों की तरफ नहीं आप जा रहे, अल्हम्दुलिल्लाह एक गेम खेल रहे हो,
گیم کا آپ کو شوق ہے تو کافی جگہوں پر جاتا ہوں الحمدللہ، جتنا ہو سکتا ہے بچوں کے ساتھ بات چیت بھی ہوتی ہے اور اللہ کے فضل سے ان کی جتنی ہو سکتا ہے خدمت بھی کرتا ہوں تو الحمدللہ۔ سر اوورسیز کو جس طرح سے عمران خان صاحب نے رائٹ دیا تھا ووٹ کاسٹ کرنے کا، بعد میں قومی سطح پر جو حکومت آئی انہوں نے آ کر اس کو سلب کر دیا، پی ڈی ایم نے اس کو ختم کر دیا، اس پر آپ کو کیا لگتا ہے کیا اوورسیز کو دوبارہ سے حق ملنا چاہیے کہ تاکہ وہ ووٹ اپنا کاسٹ کر سکے؟ ہاں جی، یہ تو بالکل ملنا چاہیے، اوورسیز کو حق ملنا چاہیے، انہوں نے جو کیا تھا بہت اچھا کیا تھا تو ملنا چاہیے ان کو حق۔ آخر میں سر اپنے علاقے کے لوگوں کا، چودھری برادران کو، سب کو کیا پیغام دیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف کا جو اس وقت بول بالا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ بہت زیادہ عوام ہے، اس پر آپ کیا رائے دیں گے؟ یہ دیکھیں سسٹر، ابھی جو وقت جا رہا ہے نا، غریب عوام کیا سویت پوش بھی جو ہے نا وہ بھی ابھی مار رہے ہیں، سوکھی روٹی کو ترس رہے ہیں غریب لوگ قسم سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو کام شروع کروائے تھے، کیے تھے، باتیں کی تھی، الحمدللہ کچھ پوری کی ہیں۔ تو اگر ابھی جس طرح ابھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں ہمارے، تو حالات تو آپ کو بھی سسٹر معلوم ہے کیا حالات ہو رہے ہیں کہ غریب عوام ایک سوکھی روٹی کو ترس رہی ہے۔ تو پٹرول کو دیکھ لیں اور سارا جتنا بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں، کچن کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو دیکھ لیں یا باہر دیکھ لیں، آپ کتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، مر رہے ہیں لوگ قسم سے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان جو ہے وہ الحمدللہ آئیں گے، انہوں نے پاکستان کے بچوں کو، بزرگوں کو شعور دیا ہے کہ پاکستان ہمارا کیا ہے اور یہ چیز کیا ہے۔ تو یہ جو باقی جتنی بھی لوگ ہیں، جتنے بھی لیڈر ہیں، جو بھی آتا ہے وہ پاکستان کو آ کے کھا کے چلا جاتا ہے۔ تو اب میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب جو ہے وہ انشاءاللہ باذن اللہ نیکسٹ ابھی جو الیکشن آ رہے ہیں، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ، اللہ کے فضل سے بہت لیڈ میں کامیاب ہوں گے اور سارے ایم این اے ایم پی انہی کے ہوں گے انشاءاللہ باذن اللہ۔ تو نون لیگ جب سمجھیں یہ تو ابھی انا للہ انا الیہ راجعون ختم، کلاس فنش ہو چکی ہے۔ جی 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 تو ناظرین، یہ تھی چودھری شاہین سرور صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی۔ سب سے بڑی بات، سب سے بڑا عمل جس کا اجر جو ہے اللہ پاک کے حضور روز قیامت بھی ملنا ہے، اور جب تک ہم قبر کی منزلوں میں ہوں گے تب تک بھی فرشتے ہمارے تمام معاملات کو اللہ پاک کے سامنے پیش کریں گے، اور اس میں سب سے بڑا عمل جو ہے وہ حقوق العباد کا ہے جس کی کوئی معافی نہیں، اور اس میں سب سے پہلا حق آپ کے ارد گرد کے لوگوں کا ہے۔ جس طرح سے چودھری محمد سرور صاحب نے اپنے بچوں کو تلقین کی کہ روپیری ایک ایسی جگہ ہے جہاں ان کا سفر آخرت بھی ہے اور یہاں رہنا بھی ہے، تو اسی کو ہی سنوارا۔ تو اس کو سنوارنے میں جس طرح سے ماسٹر برادران نے اپنا رول ادا کیا ہے، یہ بڑا اپریشیٹڈ ہے۔ پی ٹی آئی میں ضم ہونا، چودھری پرویز الہی کا اور مرکزی صدر بننا پاکستان کا بڑے آنر کی بات ہے، کیونکہ یہ بات ریلیٹڈ ہے گجرات سے، اور گجرات کو ٹرائبوٹ جاتا ہے کیونکہ یہ ڈویژن بھی ہے، اور الحمدللہ جس طرح سے دوبارہ اس کو ڈویژن کا نوٹیفیکیشن میں دیا گیا ہے، یہ ہمارے لیے سب سے زیادہ خوش آئند بھی ہے۔ عمران خان اگر امید ہیں تو اللہ پاک بہترین طریقے سے جانتے ہیں کہ کون سا سیاستدان کتنا ڈیلیور، وہ کافی اپریشیٹڈ ہوتا ہے، ملک کے لیے، قوم کے لیے کافی بہترین عمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔